बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसहबिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात और मेरे अज़ीज़ तलबा व तलबात, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे और अपनी जो तैयारी आप लोग इनिशियल टेस्ट की, ISSB की, या वो तमाम बच्चे जो इस टाइम किसी क्रेडिट कॉलेज के एंट्री टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं, अच्छे तरीके से कर रहे होंगे और जो नोट्स आप लोगों ने मेरे से मंगवाए हैं इनको पढ़ रहे होंगे। दिन रात एक करें, मेहनत करें। इंशाल्लाह ये मेहनत जो आप लोग कर रहे हैं ये ज़रूर काम आएगी। अल्लाह ताला की ज़ात जो है किसी की मेहनत ज़ाया नहीं फरमाती, इसलिए आप एक टाइम टेबल के तहत मेहनत में शिद्दत लाएं। आजकल देखें सर्दियाँ, ठंड है ना, तो रातें लंबी होती हैं। इन रातें, ये जो रातें लंबी हैं सर्दियों की, इनसे फ़ायदा उठाएं। अपना एक शेड्यूल ऐसा सेट करें कि आप रात देर तक स्टडी करें, लेकिन ऐसा भी ना हो कि आप पूरी पूरी रात जागते रहें और सुबह की नमाज जो है वो आप ना पढ़ें। नमाज फजर लाजमी आपने अदा करनी है। कामयाबी देने वाली ज़ात कौन सी ज़ात है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। तो इसलिए फजर की नमाज ना पढ़ के अल्लाह को नाराज़ आपने नहीं करना। जिसने कामयाबी देनी है, जिस ज़ात ने, और उसको ही हम नाराज़ कर देंगे तो फिर कामयाब कैसे होंगे? तो इसलिए इस बात का आपने खुसूसी एहतमाम करना है टाइम टेबल में कि ऐसा ना हो कि नींद इतनी आपकी डिस्टर्ब हो जाए कि आप फजर की नमाज के लिए उठ ना पाएँ। तो अपना टाइम टेबल, अपना शेड्यूल ऐसा सेट करें कि आप फ्रेश उठें नमाज फजर के लिए, और नमाज फजर तसल्ली से अदा करने के बाद फिर आप अगर रेस्ट करना चाहते हैं तो रेस्ट कर लें। अगर कोई बच्चा स्कूल जा रहा है या कॉलेज जा रहा है, यूनिवर्सिटी जा रहा है, तो अपने शेड्यूल को देख के फिर टाइम टेबल आप सेट कर सकते हैं। ठीक है, तो अभी कुछ क्वेश्चन हैं, ये मैं आपको लिखवाऊंगा। ये तमाम क्वेश्चन उन तमाम स्टूडेंट के लिए बहुत ही अहम है जो अफवाज पाकिस्तान के तमाम एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे आप सेलर की कर रहे हैं, एयरमैन की कर रहे हैं, सोल्जर की कर रहे हैं, ASF के कॉर्पोरल की कर रहे हैं, या ASF के टेस्ट ASI की तैयारी कर रहे हैं। ख़ास तौर पे हमारा ये चैनल उन तमाम स्टूडेंट के लिए बहुत ही अहम है, और ये लेक्चर्स बड़े अहम है जितने मैंने इस चैनल के ऊपर दिए हैं। सैकड़ों वीडियोस पड़ी हुई हैं जो बच्चे PMA लॉन्ग कोर्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं। हमारी जो एकेडमी है ख़ास तौर पे इसमें PMA लॉन्ग कोर्स की ही तैयारी हम ज़्यादा करवाते हैं। इनिशियल टेस्ट के लिए बच्चे आते हैं, साथ ISSB की तैयारी भी करते हैं। चूँकि मेरे पास स्टूडेंट दूर दराज से आते हैं, कोयटा से आते हैं, कराची से आते हैं, ठीक है, और फिर ज़्यादा अरसा यहाँ काम नहीं कर पाते, हॉस्टलों के खर्चे बहुत ज़्यादा हैं, इसलिए मेरी कोशिश होती है कि इनिशियल के साथ ही आप लोगों को ISSB की तैयारी करवा दी जाए। अल्हम्दुलिल्लाह इनिशियल टेस्ट में हमारे जितने बच्चे आते हैं एकेडमी में, मैक्सिमम बच्चे पास होते हैं। कोई इक्का दुक्का फेल हो जाए तो हो जाए, अदरवाइज फेल स्टूडेंट नहीं होते। क्योंकि मेहनत कराता हूँ, मेहनत करना सिखाता हूँ कि मेहनत कैसे की जाती है, और उनको शेड्यूल बना के दिया जाता है कि बेटा इस तरह आपने मेहनत करनी है। और डेली बेस पे उनसे हम सुनते भी हैं, उनकी वीडियोस बनती हैं, बच्चे अपनी वीडियोस देखते हैं और अपनी खामियां तलाश करते हैं कि हमारे में ये खामी है। फॉर एग्जाम्पल इंटरव्यू की मैं वीडियो बनाता हूँ, इस तरह बाकी जो लेक्चर्स हैं उनकी वीडियो बना के बच्चों को सेंड की जाती हैं, ताकि वो देख पाएं कि आया हमें क्या खामी है, क्या गलती है, इसकी इस्लाह कैसे की जा सकती है। अल्हम्दुलिल्लाह स्टूडेंट इस्लाह करते हैं, कॉन्फिडेंट होके जाते हैं। यहाँ से पब्लिक स्पीकिंग भी करवाई जाती है ताकि आपको के अंदर कॉन्फिडेंस जो है वो डेवलप हो। इसी तरह इंग्लिश स्पोकन के साथ साथ हम क्लास 6 से लेके क्लास 2nd ईयर तक ट्यूशन जो है वो ही पढ़ा रहे हैं, ठीक है, और बाकी कोर्सेज भी हम करवाते हैं, जैसे एंट्री टेस्ट है क्रेडिट कॉलेज क्लास 8 के लिए, उसकी तैयारी भी हम करवाते हैं। तो आप अपने बच्चों को, या कोई स्टूडेंट सुन रहे हैं तो अपने पेरेंट्स से मशवरा करके आप ज़रूर इधर आपको आना चाहिए। और जिन स्टूडेंट के पास नोट्स अभी तक नहीं है तो नोट्स मंगवाएं, और जिन स्टूडेंट ने अभी तक मेरा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन नहीं किया हुआ तो मेरे नंबर पे आप लोग व्हाट्सएप कीजिए अपना नाम और सिटी का नाम। अच्छा बेटा, जब आप व्हाट्सएप करते हैं तो काइंडली पहले मेरा नंबर सेव करके आप व्हाट्सएप किया करें, और अपना नेम, अपना जो नंबर है आप सेव करवाया करें। क्योंकि व्हाट्सएप की भी ये पॉलिसी है कि जब आप एक दूसरे को व्हाट्सएप करते हैं बगैर नंबर सेव किए तो कुछ मैसेजेस के बाद वो नंबर बैन कर देते हैं। अक्सर बच्चे पूछते हैं कि सर नंबर क्यों बैन हो जाता है व्हाट्सएप का? उसकी रीजन यही है कि आप अगले का नंबर तो सेव रखते हैं लेकिन अपना नंबर सेव नहीं करवाते। इसलिए जो स्टूडेंट मेरे से रब्ता करते हैं सबसे पहले उन्हें मैं यही कहता हूं कि आप बेटा नंबर सेव करके स्क्रीनशॉट सेंड करें ताकि मुझे तसल्ली हो जाए कि आपने मेरा नंबर सेव कर लिए। तो मेरा नंबर है 033596916113। डिस्क्रिप्शन में भी ये नंबर दिया गया है, ये यू फोन का जो नंबर है, इसी नंबर पे आपने मुझे व्हाट्सएप करना है, ठीक है। अगर व्हाट्सएप पे रिप्लाई ना आए तो मुझे आप कॉल भी कर सकते हैं। इस नंबर पे कॉल करके नोट्स मंगाएं, ग्रुप ज्वाइन करें, एकेडमी की डिटेल लें, नोट्स के डेमो वगैरह आपके पास आ जाएंगे। सारे मैसेज तसल्ली से पढ़िएगा
اور پھر آپ نوٹ سے بھی تیاری کریں. اور جو لیکچرز ہیں یہ جو ڈیلی ہم رات کو 9 بجے ایک لیکچر اپلوڈ کرتا ہوں میں, اور ایک دوسرے چینل پہ 9:30 بجے لیکچر اپلوڈ کیا جاتا ہے. یہ آپ لوگوں کے لیکچر محنت سے بنائے جاتے ہیں. لیکچرز کو نہایت توجہ سے آپ دیکھا کریں, سنا کریں, اور جتنے بھی کویشچنز میں لکھوا رہا ہوں, ڈکٹیٹ کروا رہا ہوں, یہ سارے کے سارے کویشچنز آپ لوگ لکھا کریں اور یاد کیا کریں. ایک بچے نے پوچھا سر تیاری ہم کیسے کریں, مجھے اس طرح کے کویشچن جو ہوتے ہیں ملٹیپل چوائس کے, ٹھیک ہے, یہ یاد نہیں ہوتے. تو یاد کیسے نہیں ہوں گے بچے, بار بار پڑھیں گے تو یاد ہو جائیں گے. آپ جو پڑھیں گے نہیں, دلچسپی نہیں لیں گے, ذوق و شوق نہیں ہوگا آپ کے اندر, تو یاد کیسے ہوں گے. تو صرف آپ نے رٹے نہیں لگانے. بعض بچے کیا کرتے ہیں, رٹا لگاتے ہیں, رٹا لگا کے ایک ایک لفظ یاد کر لیتے ہیں رٹے پہ. بعد میں کیا ہوتا ہے, انٹرویو میں وہ بچے فیل ہو جاتے ہیں. وجہ اس کی یہ ہے کہ صرف اس نے رٹا لگایا ہوتا ہے, تحقیق نہیں کی ہوتی. جس طرح آپ نے دیکھیں, آپ نے رٹا لگا لیا کہ UNO کب بنا, 24 اکتوبر 1945, ٹھیک ہے, یہ آپ نے رٹا لگا لیا, ٹھیک ہے, یاد کر لیا. یا پاکستان UNO کا ممبر کب بنا, وہ آپ نے ڈیٹ یاد کر لی. لیکن پھر آپ نے UNO کے بارے میں تحقیق نہیں کی کہ UNO ہے کیا, کتنے ادارے ہیں, ٹھیک ہے, ادارے کیسے کام کر رہے ہیں. تو جو بچہ رٹا لگائے گا, ٹھیک ہے, تحقیق نہیں کرے گا, سرچ نہیں کرے گا, تو پکڑا جائے گا جا کے انٹرویو میں. اس لیے جو بچے میرے پاس آتے ہیں انہیں میں یہی کہتا ہوں, بار بار فوکس بھی یہ کرتے ہیں ویڈیوز کے اندر بھی, لیکچرز کے اندر بھی, کہ بیٹا آپ لوگوں نے نوٹس کو صرف رٹنا نہیں ہے, بلکہ آپ نے تحقیق کر کے, سرچ کر کے اپنے دل میں اتارنے ہیں. نوٹس جو علم ہے ان کو آپ نے دل میں اتارنا ہے, شوق سے پڑھنا ہے. آپ نے چیزیں شوق سے یاد کرنی ہیں, تب جا کے آپ ایک اچھے طریقے سے اچھے طالب علم ثابت ہوں گے, اور اب سلیکشن بھی انشاءاللہ یقینی ہوگی. تو لہٰذا ان تمام جتنے بھی کویشچنز ہیں, جہاں پہ ڈاؤٹ ہوتا ہے وہ آپ پوچھ سکتے ہیں میرے سے, اور تحقیق خود بھی کر سکتے ہیں. آج کل تو ویسے بھی دیکھیں, گوگل ہے, یوٹیوب ہے, بڑے بڑے علماء کرام ہیں یوٹیوب پہ, وہاں سے بھی آپ اسلامی چیز بھی تحقیق کر سکتے ہیں. بڑے بڑے اسکالرز ہیں, وہاں مختلف چیزیں سائنس کی بھی آپ تحقیق آسانی سے اپنے موبائل پہ کر سکتے ہیں. جی, یہ جو کویشچن ابھی میں یہاں پہ ڈکٹیٹ کروانے لگا ہوں, یہ وہ کویشچن ہے جو PMA 153 لانگ کورس میں آئے ہیں, ٹھیک ہے, ابھی جو کورس گزرا ہے. PMA لانگ کورس جو ہوتا ہے, یہ کورس سال میں 2 دفعہ آتا ہے. ایک کورس آتا ہے جناب آپ کا یہ اکتوبر میں, دوسرا کورس آتا ہے اپریل میں. اپریل والے کورس میں وہ تمام اسٹوڈنٹ جو 12ویں کلاس میں زیر تعلیم میں پڑھ رہے ہیں, ہوپ سرٹیفکیٹ پہ اپلائی کر سکتے ہیں. لیکن اکتوبر والے کورس میں آپ لوگ اپلائی ہوپ سرٹیفکیٹ پہ نہیں کر سکتے. ہوپ سرٹیفکیٹ کیا ہوتا ہے, پرنسپل سے آپ سائن کرواتے ہیں ایک سرٹیفکیٹ کہ اس بچے کے اتنے % نمبر آ جائیں گے, ٹھیک ہے, 65% نمبر یہ لے لے گا اوور آل, تو یا 60% نمبر لے لے گا. کیوں آج کل ان کا کرائٹیریا آرمی کا یہ کہ 55% نمبر جو ہیں یہ منیمم اگر آپ کے ہیں انٹر میں, چاہے آپ نے FA کی ہے یا FSC کی ہے, تو آپ ایلیجیبل ہیں, سوٹیبل ہیں, جا سکتے ہیں پاکستان آرمی میں ایز اے کمیشن آفیسر. آپ کی جو ایج ہے انٹر بیس پہ 22 سال 3 ماہ سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے. اچھا, ایج میں بھی بعض بچے کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ ایج سر کہاں تک کاؤنٹ کرتے ہیں. ایج کاؤنٹ کرتے ہیں PMA میں انٹری کی ڈیٹ تک. فرض کریں کہ بھی یہ جو کورس ہے گا اپریل کا, یہ جائے گا PMA نومبر میں. آپ ازیوم کریں کہ 1 نومبر 2024, 1 نومبر 2024 تک آپ کی جو ایج ہے وہ 22 سال 3 ماہ سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے. اسی طرح جو اکتوبر کا کورس آتا ہے وہ جاتا ہے مئی میں, ٹھیک ہے, 1 مئی ہے یا 13 مئی ہے, آپ چیک کر لیجئے گا. آپ 1 مئی کو ذہن میں رکھیے گا. آپ کی ایج 22 سال 3 ماہ سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے. ابھی جو کورس ہے یہ آئے گا اپریل میں آئے گا, تو آپ کی ایج جو ہے اگر انٹر کیے ہوئے آپ نے, تو آپ کی ایج نومبر تک 22 سال 3 ماہ سے اگر کم ہے تو آپ جا سکتے ہیں تھرو PMA لانگ کورس پاکستان آرمی کو جوائن کر سکتے ہیں. ہاں, اگر آپ نے BA کر لی ہے, BA میں آپ کے اچھے نمبر ہیں, 60% مارکس لیے ہوئی ہیں آپ نے, تو آپ 1 سال مزید یعنی کہ آپ کو ریلیکسیشن مل جاتی ہے. اسی طرح اگر آپ نے BS کر لی ہے تو آپ کو مزید 2 سال کی ریلیکسیشن مل جاتی ہے, یعنی کہ 22 سال کے بجائے 24 سال تک آپ PMA لانگ کورس کے لیے ایلیجیبل ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ذہن میں بھی رکھیے گا. اسی طرح اگر آپ سولجر ہیں, سروس کر رہے ہیں, ڈیوٹی پہ ہیں, حاضر سروس ہیں, تو آپ 25 سال تک PMA لانگ کورس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. اور وہاں آپ کے نمبر بھی اگر کم ہیں, فرض کریں 50% نمبر آپ نے لیے ہوئے ہیں, تو بھی آپ ایلیجیبل ہیں. ٹھیک ہے, ویسے تو 55% نمبر ہیں, لیکن سولجرز کے لیے یہاں بینیفٹ یہ ہے کہ 50% مارکس والے سولجر بھی جا سکتے ہیں. اگر آپ کے نمبر کسی بچے کے کم ہیں تو امپروومنٹ کریں, نہیں کر سکتے تو آپ سولجر اپلائی کر دو. ٹھیک ہے, سولجر کی ویکینسیز آتی رہتی ہیں, سولجر اپلائی کریں. میرے گروپ کو جوائن کریں گے تو آپ کو اپڈیٹ ملتی رہے گی کب کون سی ویکینسیز آ رہی ہیں اور کیسے اپلائی کرنا ہے. آپ کو ساری ڈیٹیل واٹس ایپ گروپ